पेश की गई थी और पाकिस्तान छप्पे का नारा लगाने वाले जनाब आसिफ अली जरदारी। हम सबको जिंदा है मंशूर तुम्हारा रोटी कपड़ा मकान का नारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनते कानों देखती आंखों, तुम्हें गड़ी खुदा बख्श से आसिफ जरदारी का और यहां से शहीदों का सलाम पहुंचे। जिए भुट्टो। पहले दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बच्चों, मेरे बुजुर्गों, पहले मैं आपको उस खुशखबरी की बात करना चाहता हूं आपसे जिसका मैंने वायदा किया है। वो खुशखबरी ये है कि इस इलेक्शन में, अभी इस वक्त इस पार्लियामेंट में मैं और बिलावल भुट्टो दोनों जाएंगे। मैं नवाब शाह की नेक्स्ट से खड़ा होऊंगा अपनी बहन की जगह और बिलावल भुट्टो लाड़काना से सुमरो साहब की सीट से खड़े होंगे। हमने जमहूरियत के खातिर, सियासत के खातिर जो पाकिस्तान को बचाने की खातिर जो कुर्बानियां दी हैं, इस पार्टी ने जो कुर्बानियां दी हैं, वो हम इस अफसोस के साथ कहना पड़ता है, इस मुगल बादशाह को हम नहीं छोड़ेंगे। इस बात पे हमारा ये अटल फैसला है, हम नहीं करेंगे। हमने मियां साहब आपको अमानत पे सियासत दी थी, आप ये इलेक्शन जीते नहीं थे, हमने आपको अमानत समझ के ये सियासत सौंपी थी कि आपके साथ मिलके हमने हर फैसला किया था। पार्लियामेंट में कंसेंसस फैसले हुए थे और आपकी पार्टी ने हमारे साथ मिलके 18वीं तरमीम पे, दूसरे फैसलों पे हामी भरी थी। और आज अफसोस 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 कि आपने उन सब वादों को भुला दिया। आपने कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर रहे हैं एक आवाज से, एक बात से। एक आपका मिनिस्टर खड़ा होता है, कहता है कि ऑपोजिशन और पार्लियामेंट के साथ, गवर्नमेंट के साथ मिलकर अगर लगाया जाएगा एहतसाब कमिश्नर, हमें कोई इतराज नहीं है सुप्रीम कोर्ट के को एहतसाब कमिश्नर लगवाने के पर, मगर ये सोचिएगा कि फिर सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला पार्लियामेंट में उसको आना पड़ेगा, हम उसको भी वेट करेंगे। ऐसा ना हो कि जैसा पुराने चीफ जस्टिस साहब थे जो हमें रोज कभी किस अमेंडमेंट में, कभी किस चक्कर में उस किस्म का जज आप लगवा दें, तो ये हम नहीं होने देंगे। ये आप सोच लें, ये आप समझ लें, हमें कोई एतराज नहीं है, हमें कोर्टों से कोई खौफ नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट से भी, नए चीफ जस्टिस से भी ये अर्ज करना चाहता हूं कि हमने एक पिटीशन दाखिल की थी जिसका मैंने रेफरेंस भेजा है, वो सुप्रीम कोर्ट में दारिज है, उसमें है, जिसपे बाबर अवान का लाइसेंस कैंसिल हुआ था, उसको उठाया जाए। मैं नहीं कहता उसमें किसी को आज आप सजा दे सकते हैं, वो सब सजा देने वाले, उनको अल्लाह के पास जवाब देना है, वो वहां जवाब दे रहे हैं। मगर हम चाहते हैं कि दुनिया में, तारीख में आप अपनी इज्जत बुलंद करें, आप अपने जजों का वकार बुलंद करें, आप अपनी कोर्टों का वकार बुलंद करें। आप पब्लिक में, अब पब्लिक बड़ी होशियार हो चुकी है और इस पे ही मैं कहता हूं कि पंजाब
لکھا پڑا پنجاب ہے. بھلے کوئی بھی انہیں سیلفیاں پرووائڈ کرے, کوئی بھی انہیں لیپ ٹاپ دے, مگر لیپ ٹاپ پہ وہ حساب تو کر سکتے ہیں. لیپ ٹاپ پہ وہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ روڈ کتنے کا بنا, یہ جہاز کتنے کا بنا, یہ برج کتنے کا بنا. اور میاں صاحب, ہمارے زمانے میں تو $150 کا تیل تھا. آپ کے زمانے میں تو سستا تیل ہے. اگر آپ ٹرینیں بنا سکتے ہیں تو جہاز نہیں خرید سکتے. ٹرینوں کی اتنی ضرورت نہیں ہے جتنی جہازوں کی ضرورت ہے. ہمارے باہر رہنے والے پاکستانی پی آئی اے میں سفر کرنا پسند کرتے ہیں. وہ ان کو پی آئی اے میں بیٹھتے ہی اپنی دھرتی کی خوشبو آتی ہے اور وہ بہت حب وطن ہیں. وہ نہیں چاہتے کسی اور ایئر لائن میں بیٹھیں, اور وہ آپ کے ایئر لائن میں بیٹھیں گے. آپ جہاز خریدیں, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. اس کو صرف بیٹھ کروا لے آپ. ہمارے کمیٹی سے جو بلاول صاحب نے آپ کو باتیں کہی ہیں, جو ہمارے چیئرمین نے آپ سے باتیں کی ہیں, وہ سب جمہوری باتیں ہیں. اس نے یہ نہیں کہا کہ میں روڈوں پہ آ کے اور پارلیمنٹ پہ حملہ کر دوں گا اور میں آپ کو دفن کر دوں گا جس طرح کوئی اور لیڈر کہہ رہے ہیں. ہم نے یہ کبھی نہیں کہا. ہاں, ہمارا حق ہے, ہم احتجاج کریں گے, ہم جمہوری حق اپنا لیں گے, ہم جائیں گے, ہم پارلیمنٹس میں جائیں گے, ہم کورٹوں میں جائیں گے, ہم کورٹوں کے اندر بارز کو خطاب کریں گے. بارز میں ہم جا کے کہیں گے, ہم بارز میں جا کے بتائیں گے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے. دوستو, یہاں بہت سے آج کل سیاسی پنڈت بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ٹیلی ویژن پہ آ کے اپنی عقل کا مظاہرہ کرتے ہیں. میں ان دوستوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ تھوڑے میں ایک آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. میاں صاحب نے قطر سے گیس منگائے. ہم نے گیس کی پائپ لائن اور تیل کی پائپ لائن کا معاہدہ کیا ایران سے, اور وہ آنی ہے پائپ لائن سے. ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے. ابھی آپ سوچو کہ ان دوستوں پہ, ان بچوں پہ جو کہ کشمیر میں لڑ رہے ہیں پرچم کے تلے پاکستان کے, ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی جب آپ مودی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں, اس کو ٹویٹ کرتے ہیں, ان کے پاس جاتے ہیں, آتے ہیں, اور وہ آپ کے ریپرزینٹیو کی عزت بھی نہیں کرتا. وہ وہاں اس کو بلاتا ہے اور اس کی بےعزتی کر دیتا ہے. تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کے ارادے کیا ہیں. آپ سوچیں کہ اگر خدا نہ خواستہ کنونشنل وار بھی ہوتی ہے تو کنونشنل وار میں آپ کو تیل کی ضرورت ہے. وہ آپ کو کون دے گا؟ آپ کا بلاکیڈ ہو سکتا ہے. بلاکیڈ میں آپ کا ایک جہاز نہیں آئے گا. پورا پاکستان اگر آپ ڈیپینڈنٹ کرانا چاہتے ہیں, یہ 2 نمبر آدمی جو بیٹھا ہے قطر میں, اس کے پروجیکٹ پہ, تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا ہوگا پاکستان کا, کیا ہوگا ہماری انڈسٹریز کا. اور یہ مہنگا فیول ہم کیوں لیں؟ ہم سستا فیول کیوں نہ لیں؟ اب دیں ہمیں اجازت, ہم لے کے آتے اس سے زیادہ, اس سے کم قیمت پہ فیول جو آپ کو ملے گا, اور آپ کمپلیٹ کریں یہ پائپ لائنز, آپ لائیں. آپ کو جو یہ چین کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہے اس کی سمجھ نہیں آ رہی. یہ خطے کا معاہدہ ہے, یہ سارے طنز کا معاہدہ ہے. یہ سب طنز اس میں آ سکتے ہیں, اور ان طنز میں پانی بھی ہے. سارے بلوچستان کے اندر زمینیں جو ہیں غیر آباد پڑی ہیں, ان غیر آباد زمینوں کو ہم آباد کر سکتے ہیں. اور وہ آبادی ہم نے اس زمانے میں, آج ٹرکی میں اردگان جو ہے وہ بات کر رہا ہے کرنسی سواپ کی. میں آپ کے لیے کرنسی سواپ بنا کے گیا ہوں. چائنا کے ساتھ, سری لنکا کے ساتھ, ایران کے ساتھ, ٹرکی کے ساتھ میں کرنسی سواپ آپ کے لیے کر کے گیا ہوں. صرف آپ نے اس کو آگے چلانا ہے. آپ نے ڈالر میں پیمنٹ نہیں کرنی, آپ نے روپیز میں پیمنٹ کرنی ہے, جس میں پھر یہاں سے وہ مجبور ہوں گے آپ سے امپورٹ کرنے کے لیے, آپ کے پاس خرچ کرنے کے لیے. دوستو, بڑا افسوس, بہت افسوس, شدید افسوس. میاں صاحب, وہ دن یاد رکھو جب میں نے پاور کو, پارلیمنٹ کو شفٹ کیا, آپ نے مجھے خود فون کیا اور کہا کہ آج مجھے بے حد خوشی ہو رہی ہے.
बेहद खुशी इसलिए हो रही है कि आप जाके शहजादा सलीम बन जाएं और आप एक मुगल बादशाह बनाएं, और आपको ये शायद नहीं पता, आप तारीख को देखें, तारीख को पढ़ें, आपको पता लगेगा कि मुगल भी आपस में बनते नहीं थे, शहजादों में भी जंगें होती थीं। तो क्या आप इस किस्म की तारीख लिख के इस किस्म की आप जमहूरियत बनाना चाहते हैं? आप इस किस्म का पाकिस्तान बनाना चाहते हैं जिसमें मुगलों की जंग हो? तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे दानिश्वरों, समझो, बातों को समझो। और मैं इस बात पे हरगिज तैयार नहीं हूं जो कहते हैं कि पंजाब में मियां साहब बहुत मजबूत है और हर जगह बहुत मजबूत है। मैं इसको नहीं मानता। मैं नहीं मानता इसलिए कि आपने हमें तो इलेक्शन में निकलने नहीं दिया। 2 हाई कोर्ट के जजों ने कह दिया कि जी प्रेसिडेंट जो है उसको तो नॉन पॉलिटिकल होना चाहिए। अगर नॉन पॉलिटिकल प्रेसिडेंट होना है तो खत्म करें प्रेसिडेंसी को। जिसका हाउस ही, जिसको सेलेक्ट ही करती है सेनेट, जिसको सारे सूबों से वोट मिलते हैं, वो नॉन पॉलिटिकल कैसे हो सकता है? और उसका इतना खर्चा प्रेसिडेंसी का ये किस खाते में जा रहा है? फिर आप प्रोफेसरों की एक जमात बना लें, उसमें से आप इम्तिहान ले लें, वहां से प्रेसिडेंट बनाया करें। एक बिल्कुल सही है, आप एक जीनियस प्रेसिडेंट लगाएं जिसके पास कोई पॉलिटिकल इख्तियारात ना हो, मगर अपना प्रेसिडेंट लगा के जिससे कोई आपको ना फायदा न आपको कोई नुकसान, बस मकसद ये है कि नुकसान ना हो। तो जमहूरियत का नुकसान हमको कभी कभी बर्दाश्त करना पड़ता है। हमने शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का नुकसान बर्दाश्त किया, हमने मुर्तजा भुट्टो के शहादत का नुकसान बर्दाश्त किया, हमने शाहनवाज भुट्टो की शहादत का नुकसान बड़ा किया, हमने यहाँ शहीदों की इतनी लाशें दफन हैं जो हम गिन नहीं सकते, उनका नुकसान बर्दाश्त किया। और हद तो है कि हमने बीबी साहिबा की शहादत पे भी पाकिस्तान खप्पे का नारा मारा। आपका तो कोई कभी जानवर भी जख्मी नहीं हुआ है। आपने तो कभी जेलों की मजम्मत ही नहीं की। आपने वो जरूरत ही नहीं पेश करी की कि आप कोई स्ट्रगल कर सकें, आपका इम्तिहान आए, आप कुछ आपका अंदर का इंसान बढ़े। आपने कहा कि उसके अल्फाज में, मजीद निजामी के अल्फाज में आपको मैं कहता हूं कि कहा कि जी छड़ो परे तुसी नहीं जान दे। तो और उसका ये आर्टिकल है जिसमें उसने मुझे मर्द हुर कहा और आप पे तनकीद की। तो मियां साहब, मुल्कों के लिए, तारीख के लिए, इस धरती के लिए कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। सिर्फ अयाशियां नहीं है, सिर्फ आराम नहीं है। हमने ऐसे ऐसे जेलों में जेलें काटी है जो आपके दोस्त अगर जाएं तो उनको पता लग जाए कि कैसा जेल होता है। मगर उसके बावजूद हमने निकल के कभी कौम के खिलाफ या अपनी स्ट्रगल को कभी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, हाँ हम वक्त के आमरों से जरूर लड़े हैं, मगर हमने कभी फौज के खिलाफ कभी आवाज नहीं कही। इसलिए कि हमें पता है कोई एक इंस्टीट्यूशन है, हमें पता है कि वो बनाया हुआ शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का है, हमें पता है कि उसने क्या कुर्बानियां दी, हमें पता है कि न्यूक्लियर की उसको क्या सजा मिली, हमें पता है कि बीबी साहिबा को किस बात की सजा मिली। तो हम ये सब सोच समझ के, हम ये सब चीजों को देखते हुए उसके साथ आगे चलते हैं, हम अपनी सियासत को उसके साथ चलाते हैं। और फिर से मुझे कहना पड़ता है कि मियां साहब, आपने मेरी जमहूरियत का खाना खराब कर दिया है। आपने हमारी जमहूरियत का खाना खराब कर दिया है। पूरे फैसलाबाद से 350 इंडस्ट्रीज बंद हैं और आपके कान पे जू नहीं रेंगती। आपको ये एहसास नहीं कि मेरा हारी क्या कह रहा है, आपको एहसास नहीं कि मेरा मजदूर क्या कह रहा है, आपको एहसास नहीं कि गरीब क्या कह रहा है। और मैं पार्लियामेंट में अपने बेटे के साथ इसलिए नहीं आ रहा कि मैंने आपसी की कोई कुर्सी खींच लेनी है। मेरा मकसद है कि पार्लियामेंट में हम लोग बैठ के आपको भी सबक दें, आपको भी समझाएं, और पार्लियामेंट के दूसरे दोस्त जो अपोजिशन में बैठे हैं उनको भी इस समझ पे लेके चलें कि हम सियासी तौर पे
ایک پوزیشن لے سکیں ہر پوائنٹ پہ، ہر پاکستان کے فائدے کی بات پہ، ہر پاک کانسٹیٹیوشن کو ڈیولپ کرنے کی بات پہ. کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ عزیز ہے، وہ عظیم ہے. نہ آپ کی حکومت رہنی ہے، نہ آپ کی ایک کرسی رہنی ہے. ہر چیز کو جو ہے وہ زوال ہے. کہ آپ مت بھولو کہ اس تخت پہ جو پہلے تخت نشین تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا. اور یاد کرو کہ اس کو کیسے ہم نے دودھ میں سے مکھی کی طرح اٹھا کے باہر پھینک دیا، بغیر لڑے، بغیر جنگ کیے، بغیر انسٹیٹیوشنز کو تنگ کیے. تو یہ سمجھیں کہ ہماری آپ سے غریبوں کی جنگ ہوگی، ہماری آپ سے مزدوروں کی جنگ ہوگی، ہماری آپ سے اکنامی کے اوپر جنگ ہوگی، ہماری آپ سے پاکستان کے لیے جنگ ہوگی. اس لیے جنگ نہیں ہوگی کہ ہمیں کرسیوں کی ضرورت ہے. ایک دفعہ جو پاکستان کا پریزیڈنٹ بن جائے اس کو دوبارہ پارلیمنٹ میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. مگر سوال یہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آنے والے وقت میں آپ سے پاکستان سنبھل نہیں رہا، آپ سے کوئی چیز سنبھل نہیں رہی. صرف آپ کے ہاتھ میں لاٹھی ہے، آپ کے ہاتھ میں ایس ایچ او ہیں، آپ کے ہاتھ میں پولیس ہے. اس کو استعمال کر رہے ہیں، اس سے لوگ ڈرتے ہیں، خوف زدہ ہیں، اور آپ نے ایک مذاق بنا لیا ہے پاکستان میں. تو انشاءاللہ وہاں مقابلہ ہوگا، پارلیمنٹ میں ہم چلیں گے. اور اب یہ بات ہم اپنی سی سی میں رکھیں گے، اپنی میٹنگ میں ان سے اجازت مانگیں گے. ان کی اجازت کے بعد ہم اپنے پیپر بھرائیں گے، الیکشن میں کھڑے ہوں گے اور پارلیمنٹ میں آئیں گے. جیے بھٹو. کھپے کھپے کھپے